बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जब मैं आप सबको देख रही थी तो मुझे याद है जब इमरान खान ने सियासत शुरू की तो हमारे जो वालिद थे वो बिल्कुल खुश नहीं थे इस बात से कि उनके भाई भी सियासत में थे, उनके भाई भी सियासत में थे। तो वो हमेशा कहते थे कि जो मैं देखता हूँ कि मुरब्बे बेचते हैं और सियासत करते हैं, तो वो इमरान खान को डिस्करेज कर रहे थे। तो इमरान खान ने कोई इचरे में कोई इवेंट से वापस आके हंसते हुए वापस आए और आके कहते कि वहाँ पे 50 कुर्सियाँ लगी हुई थी और 25 लोग बैठे हुए थे और मैं स्पीच देकर आया हूँ। इमरान खान ने हर कोने कोने पाकिस्तान में खुद फिरे। अगर कोई कहना कि उनको सियासी शऊर नहीं है तो उन्होंने कोई ये नहीं था कि उन्होंने कोई उसको पैराशूट करके आए थे। उन्होंने एक एक जगह पे मुझे ये वाली बात याद है क्योंकि हंसते हुए अंदर आए थे और मेरे वालिद को बता रहे थे और बताया भी कि मैंने स्पीच क्या दी। और उसके बाद वो कौन से गांव में नहीं गए, कौन से इलाके में नहीं गए, कितने लोगों को नहीं मिले। हम कई जगहों पे जाते हैं और वो हम सुनते हैं कि इमरान खान यहाँ आए थे और हम उनको मिले थे। इतने लोगों को वो मिल चुके हैं कि हम हैरान हो जाते हैं कि कौन से कोना है जिसके अंदर वो इमरान खान पाकिस्तान में नहीं थे। इसलिए जब अब वो उन्होंने पहले कहते हैं ना कि पूरी अपनी पहले समझा फिर के समझा, लेकिन उन्होंने अपना जो रास्ता था ना उन्होंने अलहदा बनाया। पहले इस वक्त जैसे आप भी कह रहे हैं कि सियासी जो सिस्टम था वो काफी डेड था, मतलब एक जानदार सिस्टम नहीं था। आप एक रूटीन में एक सिस्टम था कि ये आएगा और ये बैठेगा और बन जाएगा। उन्होंने अलग रास्ता सियासत का बनाया है। हम भी उनमें से हैं, फैमिली में से भी हम भी तनकीद करते थे, ये कौन आ गया, ये किस किस्म का बंदा है। लेकिन वो एक बात करते थे कि देखो मैंने तो अच्छी नीयत से किसी को साथ किया है, लेकिन ये तो उसका इम्तिहान है कि वो इस पे उतर सकता है कि नहीं। तो ये लोग कई कहते थे कि जी इमरान खान को समझ नहीं है या इमरान खान को, लेकिन आप उनकी बात ये बहुत बहुत ज़रूरी बात है समझना कि कहते वो मेरा इम्तिहान नहीं, अल्लाह को इन्होंने जवाब देना है। और अपनी जब मैं अच्छी नीयत से कर रहा हूँ, मैं एतमाद कर रहा हूँ, तो अगर वो उस पर नहीं पूरा करना चाहते या नहीं उतरते या रास्ता कोई और पकड़ते हैं तो ये तो उनकी अपनी जिम्मेदारी है और उन्होंने अल्लाह को जवाब देना है। ये हमेशा से अल्लाह के साथ इन्होंने अपना रिश्ता जोड़ा हुआ है और वो उस पर उनका यकीन इतना मजबूत है कि जेल के अंदर जाकर एक दिन किसी ने हमें पैगाम दिया तो हमने उनको कहा कि देखें इस किस्म की चीज़ें बहुत हमारे पास आती हैं, थ्रेट्स भी आती हैं, धमकियां भी आती हैं, आज आपको अरेस्ट कर लेंगे, आप गाड़ी में ना के ले जाएं, देखें कोई गाड़ी ना मार दे आपको, मतलब आती रहती हैं। हमने कहा किसी ने एतमाद के इंसान ने कहा है कि कोई मीटिंग हुई जिसमें कहा गया कि आपको 2 महीने में एलिमिनेट कर दिया जाए। पहला सवाल उनका क्या था, क्या तुम्हारा ईमान कमज़ोर हो गया? मेरी जिंदगी उसके हाथ में नहीं है, मेरी जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। नारे इमरान। अच्छा, मैं तो सिर्फ उनकी जर्नी बता रही हूँ और माशाल्लाह जब आप सबको कराची से और सिंध से सबको देख के बड़ी खुशी हो रही है। आपा कराची आना है आपको। अलीम भाई मैं सिर्फ बात कर रही हूँ कि जिस इंसान ने इतनी एक कौम को जगाने के लिए सारा कुछ किया, लोग समझते जी आप फिक्र क्यों करते हैं, कल वो प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। इमरान खान ने ये प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए तो किया ही नहीं था। उनका दिल था कि ये जो आज हम देख रहे हैं कि लोग पूरे इलाके से और जवान बच्चे और बेसिकली एक ग्रास रूट से जो उनका दिल था कि एक तब्दीली आए, तो और लोग कहते हैं जी झगड़े ये तो पीटीआई की डायनामिक्स बड़ी जबरदस्त है। हम ये देखते हैं कि वो कोई मरी हुई कोई पार्टी तो नहीं कि ऊपर से एक ऑर्डर आए और चुप करके सुन ले, वो तो इसका मतलब वही कोई डिक्टेटरशिप ही हो गई।
یہ تو بڑی ڈائنامک ہے, آپس میں لڑتے بھی ہیں, جھگڑتے بھی, کوئی بڑی بات تو نہیں ہے. میرا تو خیال ہے بڑا ہیلدی ہے, یہ بڑی جمہوری طریقہ ہے. میرا تو یہ خیال ہے, یہ تو میرا پرسنل ذاتی اوپینین ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے, آپ ایک چیز پہ ڈبیٹ کرتے ہیں, آرگیو کرتے ہیں, اس کو پھر سارٹ آؤٹ کر لیتے ہیں. ہاں سارٹ آؤٹ کرنا ضروری ہے, اور لیکن جو آپ نے بات کی کہ مل کر, اگر یہ سب مل کر دیکھیں, پاکستان مشکل میں ہو سکتا ہے, جو عمران خان نے پچھلی دفعہ بھی کہا, اور کل میری بہن آج بھی کل کہا تھا, کل تھا آج تو کیس تھا. 2 دفعہ عمران خان نے ایک ہی بات کی ہے کہ دیکھیں مودی واپس اٹیک کرے گا کیونکہ وہ زخمی ہے. ہاں اس نے یہ کہا نا, زخمی ہے, اور کیونکہ وہ اس وقت اس نے چھوڑنا نہیں ہے اس بات کو. تو پاکستانی قوم کو متحد رہنا ہے, یہ اس نے پیغام دیا. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اور آپ نے الرٹ رہنا ہے. یہ 2 باتیں تو انہوں نے پہلے بھی کی تھی, اور آج میرے خیال میں پھر بھی انہوں نے میری بہنوں سے بات کی. میرا بین ہوا ہے, ایک ہفتے جانے دیا تھا, پھر بین ہو گیا. تو لیکن جو نون لیگ سے انہوں نے کہا تھا کہ بالکل میں کوئی بات نہیں کروں گا, وہ میری بہن بتائیں گی. انہوں نے کہا تھا کہ جو فارم 47 والے ہیں وہ چوری سے آئے ہوئے ہیں, تو چاہے وہ پارلیمنٹ میں بھی بیٹھے ہیں, تو چاہے تو چور ہی ہوتا ہے, تو اس سے ہنس کے باتیں کرنا یا ان کو جفیاں ڈالنا یا ان کو مبارکیاں دینا, کہتا ہے یہ جس عوام کا ووٹ چوری ہوا ہے اس کو تکلیف ہوتی ہے, تو مت یہ کیا کرے پارلیمنٹ میں. کہتے ہیں جو نارمل پارلیمنٹ ہے نا, عام حالات ہے, پھر تو آپ اچھی باتیں کریں, وہ تو یہ نارمل پارلیمنٹ تو نہیں ہے, یہ تو چوری کے لوگ. تو یہ کہتے ہیں مت کیا کریں, جنہوں نے چوری کیا وہ ان کو جفیاں ڈالیں, ان کو اسمائل کریں, ان کو مبارکیاں دیں. کہتے ہیں یہ ووٹرز کی تذلیل ہے, جنہوں نے تکلیفیں وہ تکلیفیں کاٹ کے آپ ان سے جفیاں ڈالیں. تو کل میں بہت فرملی, ہمیں بھی آتی ہے تکلیف ہوتی ہے, سچ میں تو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ انہوں نے بڑی کلیئر ہے اس چیز پہ. وہ جب دیکھتے ہیں نا, سنتے ہیں وہ اخبار ان کے پاس جو بھی آتا ہے یا پی ٹی وی میں, جب وہ دیکھتے ہیں نا, پھر ان کا پھر غصہ چڑھا ہوتا ہے. لیکن میری بہنیں ابھی مل کر آئی ہیں, وہ بہت مضبوط ہیں اس چیز میں, وہ بڑی کلیئر ہیں ماشاءاللہ. اور وہ ہمیشہ اور وہ کیونکہ دیکھیں لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ, آپ بھی اور ہم بھی شاید سمجھتے ہیں کہ وہ 2 سال سے جو انسان جیل میں بیٹھا اور آئسولیشن میں, عام قید کی طرح نہیں ہے, کیونکہ آپ لوگوں سے ملاقات وغیرہ کرتے ہیں. آج کل تو وہ جو کہہ رہا تھا, کل بھی کہا, ویسے بھی وہ شکایت کے نہ کہتے ہیں کہ گرمی بہت, کہتا ہے بہت گرمی ہو رہی ہے, یعنی بہت زیادہ گرمی. اور یہ وہ عمران خان ہے کہ لوگ ان کے پاس گرمی میں جب ملنے جانا ہوتا تو گھبراتے تھے, کیونکہ نہ وہ اے سی چلاتے ہیں اور نہ وہ پنکھا چلائیں گے, اور لوگوں کو گھبراتے تھے کہ ہم گرمی میں کیا کریں گے, عمران خان اے سی نہیں چلاتا. اور یہ وہ انسان ہے کہ جس کو آپ سوچیں کہ کتنی گرمی ہوگی, باہر 46 ڈگری ہے. تو اگر کسی نے کہا کہ باہر آج کل بڑی گرمی, میں نے کہا وہ دیکھ لیں کہ جو انسان ہمارے لیے جیل کے اندر دوسری گرمیاں کاٹ رہا ہے. اور یہ مجھے یاد ہے پچھلی سال انہوں نے بڑے ہنس کے کہا, تو آج وہ کل جرنلسٹ بھی کہہ رہا تھا کہ ہمارے سامنے بھی مذاق کر رہے تھے, کہتے اتنی گرمی ہے کہ میرے کپڑے گلنا شروع ہو گئے, گل گئے, اتنا پسینہ آتا ہے کہ کپڑے گل جاتے ہیں.